वेलकम बैक टू सियासी शतरंज। मेरे साथ स्टूडियो में निसार अहमद खोड़ो साहब मौजूद हैं। इससे पहले मैं खोड़ो साहब से डिस्कशन आगे बढ़ाऊं, मैं आपको सुनवाना चाहूंगा। सेनेट का आज बड़ा हंगामी इजलास, लास्ट सेकंड कॉल किया गया, क्या वजह थी? नैब ऑर्डिनेंस को तौसीह देनी थी, बड़ी तकरीरें हुई, कमाल तकरीरें हुई, गौर से सुनिए। इतनी शार्ट नोटिस पे काश हुकूमत इजलास फलस्तीन के मसले पर तलब करता। जब इस हाउस में मामला आ जाता है तो एक्सटेंशन जो है ना उसको मैकेनिकली दे देनी चाहिए सर, बगैर सोचे समझे। एक्सटेंशन हो गई सर हो गई है, मगर आपने उस वक्त टाइम नहीं दिया, आपने टाइम नहीं दिया। कम से कम रिकॉर्ड जो है वो दुरुस्त रहे। जिस तरीके से ये हुकूमत जो बेसिकली एक्सटेंशन ऑफ द पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की एक्सटेंशन है, जिस तरीके से ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन वर्कर्स को जिनका कोई ताल्लुक नहीं था 9 मई से या किसी भी इस किस्म के वाक़े से, उनको भी ये बार बार अंदर कर रही है। ये कब और ये कैसे ये कर सकेंगे? ये मुझे ये बता दे कि ये फ्री एंड फेयर इलेक्शन करा कैसे सकेंगे? ये जो तमाशा है जिसको हम निगरान हुकूमतें कहते हैं, ये खत्म हो जाना चाहिए। इसका कोई जवाब ही नहीं है सिरे से। दुनिया के अंदर 200 ममालिक हैं आपके, किसी एक मुल्क के अंदर ये नहीं हो रहा है। ये एक्सटॉर्शनिस्ट पॉलिसीज इस इंटरम सेटअप की हैं, हमें ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं हम मुल्क को तरक्की की तरफ लेके जा रहे हैं। इनका तो ये मैंडेट नहीं था। असल गलतियां हम खुद कर रहे हैं, असल गलतियां इस जबानों में से हो रही हैं, असल कमजोरी इस ऐवान में है, असल प्रॉब्लम हम पॉलिटिशियंस में है। ये जो नैब है सर, ये एक लानत है, लानत है, लानत है। नैब की लानत का तौक हम जो जमहूरियत परस्तों ने डाला हुआ है अपने गलों के अंदर, ये हम सब के लिए भी शर्मिंदगी का तौक है। लफ्ज़ नैब जो है ये सर बहुत बदबूदार लफ्ज़ है। Ultimately, we all get caught in the crossfire, and we all have been victims of that in the last so many years. So we should learn those lessons. गलतियां तो करनी है हमने, नई गलतियां करें, पुरानी गलती ना दोहराएं, और थोड़ा सा दम लें और हिम्मत करें और वो फैसले करें जो पाकिस्तान में जमहूरियत को मुस्तकाम करें। तो ये नैब नेशनल आर्म ट्विस्टिंग ब्यूरो, इसको अगर हम सबको इतनी बुरा लगता है, मुझे समझ ये नहीं आती हम लोगों ने इसको अभी यहाँ से आय की आवाज क्यों आई, नो की आवाज आनी चाहिए थी। मुझे समझ नहीं आती कि आमरों के बनाए हुए कानून जो सियासतदानों के लिए बनते हैं, सियासतदानों को टारगेट करने के लिए बनते हैं, उनका नाटका बंद करने के लिए बनते हैं, उन्हें साल साल जेलों में डालने के लिए बनते हैं। खुद अदालतें कहती हैं कि ये काला कानून है और हम उस काले कानून को सीने से लगाए बैठे। हमारे अंदर इतनी तवानाई होनी चाहिए कि इस सरतान को अब निकाल के बाहर फेंके अपने आइन से। नैब का जो कानून है ये काला कानून है, ये एक डिक्टेटर का बनाया हुआ कानून है, ये ऐसा कानून है जिसने कोई फायदा पाकिस्तान को नहीं दिया। कि ये एक पॉलिटिकली मोटिवेटेड सियासी हथियार के तौर पर इस्तेमाल इदारा है और इसको हम रिमूव करेंगे। अब भी देखें, अब वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट आ गया है, वो भी अकामा 2.0 है मेरे ख्याल में। अब मतलब है कि इस किस्म के, बिकॉज वी वांट टू हैव हाउंड आवर पॉलिटिकल ओपोनेंट्स। जिसको हमने एक्सटेंशन दी है, ये एक्सटेंशन उस कानून को दी है जो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट था, उसमें हमने तब्दीली की है। उस एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के लिए शायद उसमें डिबेट हुई होगी, कमेटी में गया होगा, उसको सोचा गया होगा, उस पर माइंड अप्लाई किया गया होगा। आज ना हमने इस पे सोचा है, ना हमने इस पे कोई माइंड अप्लाई किया है। यही अफरा तफरी इस मुल्क में मची हुई है सियासत की, कभी एक आता है, कभी दूसरा आता है, कभी तीसरा आता है, कभी चौथा आता है, फिर उनको घुमा के फिर से लाया जाता है। प्रेसिडेंट साहब ने तो इलेक्शन डेट दिया था मार्च में, उस पे तो किसी ने कुछ नहीं किया। हमें तो यहाँ पे जो लॉ मिनिस्ट्री है उन्होंने हमें गलत बताया कि जी प्रेसिडेंट साहब डेट ही नहीं दे सकते। आज वो सदर की डेट देने का मामला शायद सुप्रीम कोर्ट में भी क्लियर हो गया है कि डेट इलेक्शन की किसने देनी थी। आर्टिकल 48 में सदर साहब ने देनी थी, जिसमें वो नाकाम रहे। तो मेरा ख्याल है कि उनका रेजिग्नेशन बनता है। डेट फरवरी तक जाने की क्या जरूरत है, इलेक्शन तो अगले महीने भी हो सकते हैं। थोड़ा सा तो हम लोगों को अपनी गिरबान में देखना पड़ेगा कि हम लोग क्या हैं, हम खुद क्या कर रहे हैं। सर, हम इस सारी गलतियों में बराबर के शरीक हैं। हमने हमेशा ब्लेम किया है दूसरों को, हमने ब्लेम किया है एस्टेब्लिशमेंट को, हमने ब्लेम किया है जुडिशरी को, और अपने ऊपर हमने कुछ भी नहीं रखा। हम बड़े अच्छे हैं, बाकी सारे बुरे हैं। क्या हमारी इज्जत है? क्या इस ऐवान की इज्जत है? क्या इस सियासी लोगों की इज्जत है? क्या इस मुल्क की इज्जत, इस 25 करोड़ आवाम की इज्जत? निसार अहमद खोड़ो साहब, असल कमजोरी ऐवान में है, असल कमजोरी सियासतदानों में है। आप एडमिट करेंगे ये बात? आप में है वो कमजोरी जिसकी वजह से नैब आज सियासतदानों से इतना कुछ कर जाता है, लेकिन उनके लिए फौरन से इजलास बुला लिया जाता है। देखें, बात सुने,
یہ حقیقت ہے کہ فلسطین پر اجلاس حکومت نے نہیں بلایا تھا, ہم نے بلایا تھا. ریکوزیشن اجلاس تھا. پیپلز پارٹی نے اس کی اسپیئر ہیڈنگ کی. 2 دفعہ ہمارے ریکوزیشن کی اپلیکیشن کو خارج کیا گیا تھا, کبھی کوئی بہانہ کر کے, کبھی کوئی بہانہ کر کے. کچھ لوگوں نے ودرا کر لیے اپنے سگنیچر, کبھی کہہ دیا کہ جی فلاں کے سگنیچر نہیں ملتے. 2 دفعہ ریکوزیشن ریجیکٹ ہوئی تھی, یہ تیسری دفعہ ریجیکٹ. نیب کے لیے تو منٹوں میں کام ہو گیا سر. میں وہی کہہ رہا ہوں نا, اگر یہ فلسطین کا قصہ حکومت کا قصہ ہونا چاہیے تھا, یہ ایشو ہے, یہ انیشیٹو اگر حکومت کی طرف سے لیا جاتا تو اس کا کچھ ویلیو زیادہ ہوتا. ریکوزیشن کا مطلب ہے کہ ممبران نے کہا آؤ کچھ بات تو کرو, حکومت نے نہیں. ٹھیک ہے, وہ چھوڑو, ہو گئی, ریزولوشن پاس ہو گیا. اب یہ آیا نیب والا قصہ. اس ملک میں شروع دن سے عوام اور ان کے بیچ میں لڑائی ہے. عوام اور ان کے بیچ میں, ان سے مراد سر پتہ نہیں جس کو کہتے ہیں, پتہ خلائی مخلوق, تھرڈ امپائر, پتہ نہیں, اسٹیبلشمنٹ ہے, کچھ بھی ہے, جو بھی ہے. ٹھیک ہے. جب بھی الزام لگا, عوام کے الیکٹڈ نمائندوں پر الزام لگا. قصور ان کا تھا, الزام سیاستدانوں پہ لگا. جو بھی لگا ہمیشہ الزام ان پر لگا. کبھی ایبڈو کی شکل میں لگا جو 50 سے شروع ہوا, پھر ڈسکوالیفیکیشن کے نام سے ہوا, پھر اکاؤنٹیبلٹی بیورو کے نام سے ہوا, پھر نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کے نام سے ہوا. ہوتا ہی الیکٹڈ نمائندے ہوتے کس کے ہیں؟ عوام کے. عوام چنتا ہے ان کو, عوام ان کو پھر گراتا بھی ہے. ٹھیک ہے, انڈائریکٹلی یہ سیدھی عوام کو کمزور کرنے کی کوشش ہے کہ عوام ملک کو کمزور کرنے کی, اور ملک کو, عوام ہے تو ملک ہے, بالکل, تو وہ ملک کو کمزور کرنے کی کوشش ہے کہ جی عوام جو ہے وہ غلط فیصلے کرتے ہیں. تھوڑا سا ملک کمزور ہے, اس سے زیادہ کمزور نہیں ہو سکتا. ہم اپنے لوئسٹ پہ ہیں اس وقت شاید. کیا مانتا ہوں آپ کی بات کو مانتا ہوں کہ دس وار ہیز بین. دیکھیں بات سنو, جب یہاں اس ملک میں 10 سال عوام کو ووٹ دینے کا حق نہ ہو تو باقی کیا رہتا ہے؟ صحیح کہہ رہے ہیں سر, صحیح کہہ رہے ہیں سر. میرے ساتھ افضل خان صاحب موجود ہے ٹیلی فون لائن پہ, الیکشن کمیشن کے سابق حکام میں سے ہیں. افضل خان صاحب سے ایک سوال چھوٹا سا پوچھنا چاہوں گا آپ کی جانب سے. کھوڑو صاحب, تھینک یو سو ویری مچ افضل صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارے لیے نکالا. سر افضل خان صاحب, جب الیکشن کمیشن پہلے کہتا تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس یہ مینڈیٹ نہیں ہے کہ وہ صدر مملکت سے الیکشن کی تاریخ کے لیے مشاورت کرے, آج جب عدالت نے تھوڑا سا ان کو جھنجھوڑا, تنبیہ کی, تو فوراً سے پہنچ گئے, 3 گھنٹے مشاورت کی. تو وہ پہلے غلط بیانی کر رہا تھا یا آج غلط بیانی سے کام کیا؟ پہلے غیر آئینی غیر قانونی کام تھا یا آج غیر آئینی غیر قانونی کام کیا الیکشن کمیشن نے؟ افضل خان صاحب. پہلا والا 100% غیر قانونی تھا, غیر آئینی تھا, غیر اخلاقی تھا. بات یہ ہے کہ ہر ملک میں صدر مملکت جو ہے وہ ہیڈ آف دا گورنمنٹ ہوتا ہے, چیف ایگزیکٹو کوئی اور ہوتا ہے, لیکن جو بھی آئینی ادارے ہوتے ہیں وہ چیف ایگزیکٹو یعنی وزیر اعظم کے نیچے نہیں, بلکہ ان کو غیر جانبدار رکھنے کے لیے ان کا ہیڈ جو ہے وہ پریزیڈنٹ ہوتا ہے. اور ہم لوگ بھی جو جتنے بھی ادارے ہوتے ہیں آئینی, وہ اپنی رپورٹیں پریزیڈنٹ کو پیش کرتے ہیں. اور یہ میں بہت حیران اور پریشان اور بلکہ شاکڈ تھا کہ کیسے کوئی بھی ادارہ صدر مملکت کو ملنے سے انکار کر سکتا ہے. یہ بہت زیادتی کی ان لوگوں نے, ادارے کے ساتھ بھی, ملک کے ساتھ بھی, اور ملک کی تاریخ کے خان ساتھ صاحب, الیکشن کمیشن کی ڈورے کہیں سے کھچ رہی ہیں کیا سر؟ بات یہ ہے کہ آج بھی ایک تصویر شیئر ہو رہی تھی, یہ اس پہ سوشل میڈیا پہ, جس میں وہ بشیر میمن وہ ایف آئی اے کے جو تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ راجہ صاحب اور نواز شریف ایک جگہ کھڑے ہیں. بات یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ نواز شریف کسی کو بٹھائے, باجوہ بٹھائے, کوئی بھی بندہ کسی کو بٹھائے, لیکن جب آپ ایک کرسی پر بیٹھ جائیں اور اوتھ لے لیں تو آپ نے اس کرسی کا حق ادا کرنا ہے. اس لیے کہ وہ ایک دفعہ یہ ان اداروں میں جہاں پہ آپ کنسٹیٹیوشنل پوزیشن ہوتی ہے وہاں لگانے والا بھی آپ کو ہٹا نہیں سکتا اگر آپ چاہیں کہ اس ادارے کی اس کرسی کا حق ادا کر سکیں. لیکن بدقسمتی سے ایسے صاحب کردار لوگوں کی کمی ہوتی جا رہی ہے, اور ایسے صاحب کردار لوگ
प्री क्वालिफाई ही नहीं करते, लोगों को ऐसे लोग वहां चाहिए होते हैं जिनकी सेल्फ एस्टीम जीरो हो। बहरहाल ये बहुत जुल्म हुआ था पहले, इन्होंने प्रेसिडेंट से मिलने से इनकार कर दिया था। उससे भी बड़ा जुल्म ये हुआ था कि 14 मई को सुप्रीम कोर्ट ने कहा था और वो असेंबलियां टूटे हुई जो थी केपीके की और पंजाब की, उसका इलेक्शन करने से इनकार किया गया। फिर उसके बाद एक्चुअली जब असेंबलियां सारी टूट गई तो उसके 90 दिन के अंदर होना चाहिए था, वो भी उन्होंने बहाना बनाया, प्रीटेक्स्ट बनाया कि जी सेंसस है और ये है और वो है। एक्चुअली इलेक्शन से फरार था, आपको भी पता है, हमें भी पता है। लेकिन देखिए आप जितना भी दूर जाएंगे तो क्या ख्याल है कि लोगों का ख्याल बदल जाएगा, लोगों का जो पहले शक था वो यकीन में बदल जाएगा। ठीक सर। और ये एक चीज आपने की और वो मैं रिपीट करना चाहता हूँ कि जो इक़्तिदार वाले हैं वो तो इक़्तिदार में जायज और नाजायज तरीके से रहना चाहते हैं, लेकिन वोटर को 5 साल में एक दफा वोट का हक है, उसको डिसएनफ्रेंचाइज किया गया है या आईन को तोड़ा गया है। इसके लिए आईन के तोड़ने के जो भी, खा वो प्रेसिडेंट हो, खा वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हो, चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट का फर्ज है, वो कस्टोडियन है आईन का, कि उनकी निशानदही करें और उनको कमा हक़हू सजा दे। इसलिए कि पाकिस्तान में सजा तो बड़ों के लिए है ही नहीं। यही पूछना चाह रहा हूँ खान साहब, मैं यही पूछना चाह रहा हूँ। खोड़ो साहब कुछ कहना चाह रहे हैं शायद। मैं कुछ नहीं कहना राइट, मैं खान साहब नहीं, अगर उन्होंने पूरा कर लिया तो मैं एक छोटी सी आखिरी चीज पूछ लूंगा खोड़ो साहब। खान साहब लास्ट क्वेश्चन, क्या आप समझते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को इस गलत बयानी की आइन को तोड़ने की सजा मिलनी चाहिए? और क्या ये इलेक्शन कमीशन फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराता हुआ आपको नजर आ रहा है सर? बात यह है कि वो तो उस पे जितनी इफ्स एंड बट्स हैं, लेकिन बात यह है कि यहाँ पे इलेक्शन हुए थे 17 जुलाई को जी, जब इलेक्शन में तलहा जतोई साहब, जब वोटर अपने वोट की जो कास्ट करने के बाद उसकी काउंटिंग तक जब इंतजार कर रहा होता है और वो वहां पे मौजूद रहता है, तो वोट की चोरी का वो जो चांसेस हैं वो खत्म हो जाते हैं। एक नंबर 2 ये कि 5-10 हजार की ये कर सकते हैं, लेकिन इससे ज्यादा जब करते हैं तो फिर नंगा होता है बंदा, और जब नंगा होता है तो वो 77 के इलेक्शन बन जाते हैं और वो बैक फायर करता है। तो हर एक चीज अगर, बल्कि आपने देखें कैपेबिलिटी है कि वो ऐसे इलेक्शन कराएं, और हमें चाहिए कि हम अपनी तरफ से जो इखलाकी प्रेशर है, मॉरल प्रेशर है, और याद रखें तलहा जतोई साहब, जितनी ट्रांसपेरेंसी होती है, जितनी लाइट होती है, उतनी चोरी नहीं होती। जितनी ये डिले होती है, मैनिपुलेशन होती है, उसमें फिर रिजल्ट तब्दील होते हैं। फिर जब रिजल्ट तब्दील होते हैं तो उसको कोई भी आज नहीं मानेगा, और ऐसे कभी नहीं करना चाहिए। आपके तवज्जुह से हम पाकिस्तान के तमाम इदारों से कहते हैं कि देखिए, पाकिस्तान के अवाम का जो मुस्तकबिल है जमहूरियत के साथ वाबस्ता है, और जमहूरियत में इनका राइट टू वोट है। उस राइट टू वोट के साथ मैनिपुलेशन नहीं होना चाहिए, जुल्म नहीं होना चाहिए, इसलिए कि ये पाकिस्तान के साथ ज्यादती होती है। थैंक यू सो वेरी मच अफजल खान साहब फॉर योर प्रेशियस टाइम। खोड़ो साहब, जो बात अफजल खान साहब ने कही आप भी इससे एग्री करते हैं? और अब क्योंकि जी सर, देखिए मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूँ। ज़ियाउल-हक ने जी शुरुआत की थी निगरान हुकूमत की। ओके, इससे पहले निगरान हुकूमत यहाँ नहीं होती थी। ज़ियाउल-हक ने 85 में और भी बहुत कुछ शुरू किया था सर। मैं अर्ज कर लूँ जी सर, निगरान हुकूमत और इलेक्शन की डेट की अथॉरिटी ये ज़ियाउल-हक ने अपने पास रखी थी, क्योंकि उसने तो ये भी कह दिया था ना कि कौन सा मैंने मक्के में कह दिया कि मैं इलेक्शन कराऊंगा 3 दिन में तो वो हो जाएगी। याद है आपको? बिल्कुल सर। ये सदर साहब, अपने आप को कहलाने वाला, जो सदर साहब रियासत का बड़ा होता है, उसके ये अल्फाज थे इलेक्शन के बारे में। निगरान हुकूमत का तस्वर भी ज़ियाउल-हक ने किया, क्योंकि भुट्टो साहब के खिलाफ एक मूवमेंट चली थी और इलेक्शन पर एतमाद नहीं रहा था उन लोगों के मुनासबत, उन लोगों के मुताबिक। 85 में जो इलेक्शन हुई नॉन पार्टी बेसिस पे, उसमें कोई निगरान हुकूमत नहीं थी। 88 में जब इलेक्शन हुई तो निगरान हुकूमत आ गई। नवाज शरीफ को चीफ मिनिस्टर, निगरान चीफ मिनिस्टर बनाया गया पंजाब का जी, काजी अख्तर को बनाया गया सिंध का, और फजल हक को बनाया गया केपीके का और बलूचिस्तान का। सर वो दिन है, आज का दिन है, हम भुगत रहे हैं। अब सवाल ये मुस्तकबिल की बात करें खोड़ो साहब। ठीक है। देखें, निगरान, अभी जिक्र हुआ ना कि निगरान हुकूमत नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल
ٹھیک ہے, سینیٹر نے کہا اپر ہاؤس. اور میں مانتا ہوں اس چیز کو کہ جی بہت سے ملکوں میں نہیں ہوتی ہے نگراں سیٹ اپ. نگراں سیٹ اپ کے لیے پھر ہم نے تھوڑا سا اس کو نوک پلک درست کر کے کہا کہ جی لیڈر آف اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس کی مشاورت سے کوئی ایک نام نیوٹرل نام آئے. نیوٹرل, اب یہ نیوٹرل کون ہوتا ہے, کیونکہ ووٹ تو سب دیتے ہیں, الیکشن میں نہ کھڑے ہوں تو نہ کھڑے ہوں, لیکن ووٹ تو دیتے ہیں نا. اب مجھے بتائیں کھوڑا صاحب, اس الیکشن میں پیپلز پارٹی کا مستقبل کیا ہے؟ کیونکہ جس طرح نیب کی قانون سازی ہو رہی ہے, نیب کارروائیاں کر رہا ہے, زرداری صاحب کو طلب کر رہا ہے, کوئی مسئلہ نہیں, ہم پہلے بھی فیس کر رہے تھے نا کورٹوں میں. اور ایسا نہ ہو کہ الیکشن آپ کے ہاتھ سے نکل جائے, سن بھی آپ کے ہاتھ سے نکل جائے. کورٹوں میں ساری پولیٹیکل پارٹیوں کے جو سارے لیڈر تھے وہ فیس کر رہے تھے. اب اس نیب کے آرڈیننس کو جو بھی ایکسٹینشن ملی ہے وہ لاگو تو عمران خان کا بھی ہوگا, جی ہاں, سب ان پر بھی ہوگا, تو نواز شریف صاحب پہ ہوگا, زرداری صاحب پہ ہوگا, دوسرے پارٹیوں کے لوگوں سب بھگت رہے ہیں, لیکن کر کچھ نہیں رہے سر. جو بھی کر رہے ہیں کیس اپنی جگہ پہ ہے, کیس کو ہم فیس کرتے ہیں. سر نیب سے جان چھوڑا ہے نا سر. ایک سیکنڈ, نیب کو جان چھڑانے کی ہم نے اس وقت کوشش کی تھی 2008 میں اور 10 میں. 18ویں ترمیم جب چل رہی تھی تو کچھ سیاسی پارٹیوں کا خیال تھا کہ جی اس کو ختم نہ کرو, کیونکہ سیاستدانوں پر بڑا الزام آئے گا, اپنے آپ کو بچانے کے لیے انہوں نے ختم کر دیا تھا. تب تک بھی یہ آرڈیننس, مشرف نے آرڈیننس اناؤنس کیا, 2023 تک وہ آرڈیننس کی شکل میں تھا, کوئی ایکسٹینشن نہیں دیتے تھے اس کو, بس قانون سمجھ دیا, آرڈیننس پہ چلتا رہا تھا یہ نیب. اور جا کے پھر پارلیمنٹ نے اس کو ایشو کو اٹھایا, اس میں کچھ امینڈمنٹس کی اور اس کو ایکٹ کی شکل میں لاگو کیا, جس پر یہ بات چلی ہے. تو بہت سی چیزیں ہیں جو ہمیں کرنی چاہیے تھی لیکن نہیں ہوئی, جس کی وجہ سے آپ بھی کہہ رہے ہو ہم بھگت رہے ہیں, ہم بھی بھگت رہے ہیں, اور انڈائریکٹلی ہے عوام کی بے عزتی. کیا بلاول بھٹو زرداری آپ کو کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اپنے؟ ہاں ہوتے نظر آ رہے ہیں, اس لیے ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ دا مین ہیز اے ویژن, کلین ہے, تجربے کار خاندان سے تعلق رکھتا ہے, اس نے اپنے آپ کو پروو کیا ایز اے فارن منسٹر, ایز اے گڈ فارن منسٹر. پاکستان کی پوزیشن کو بہتر کرنے میں اس نے کردار کیا ہے جو اس کے مخالفوں نے بھی قبول. پی ٹی آئی الیکشن میں ہونی چاہیے, پی ٹی آئی الیکشن میں ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے. فیئر لیول پلینگ گراؤنڈ سب کو ملے. لیول پلینگ میں نے کبھی نہیں, پولیٹیکل پارٹی پیپلز پارٹی نے کبھی نہیں کہا کہ جی پی ٹی آئی کو بین کرو, نہیں. بھائی آپ پر اور میرے پر کیس ہو سکتے ہیں, میں ڈسکوالیفائی ہو سکتا ہوں, دیٹس ناٹ این ایشو. اگر عمران خان صاحب پر ڈسکوالیفیکیشن کا لیبل لگ گیا ہے تو اسی طرح سے نواز شریف پہ بھی لگا ہوا ہے. نواز شریف نے کہہ دیا کہ جی صرف 5 سال کے تھے, وہ تو تاعمر ہے, اس پر تو تاعمر کی ڈسکوالیفیکیشن لگی ہوئی تھی. ابھی عمران خان پر 5 سال کی لگی ہوئی ہے. اب وہ الیکشن کمیشن اس کا فیصلہ جب کرے, ڈسکوالیفیکیشن عمران خان اس وقت ہے, ٹھیک ہے. نواز شریف کی 5 سالہ دور ہو چکا ہے ڈسکوالیفیکیشن کا, اور اسمبلیوں نے بھی پاس کر دیا کہ کسی کو بھی لائف ٹرم نہیں ہوگی سزا, 5 سال کی ہو سکتی. فیصل واڈا کو دے دیا نا سر, لیکن بات بتائیں, فیصل واڈا کو دے دیا, بالکل ٹھیک ہے. اسی طرح سے نواز شریف بھی ڈیزرو کر سکتا ہے, بالکل کر سکتا ہے. اس طرح سے عمران خان بھی ڈیزرو کرے گا. حیران اس بات میں کھوڑو صاحب, آپ کی پارٹی کے پاس لیول پلینگ فیلڈ ہے نہیں, پھر بھی آپ بڑے آپٹمسٹک ہے کہ ہم کامیاب ہو جائیں گے. میں اعتماد کرتا ہوں عوام پر. سر انہوں نے ووٹ دے دیا, پھر ڈی آر او الیکشن ہو گیا تو سر جی میں کہہ رہا ہوں کہ ٹرانسپیرنٹ الیکشن کراؤ. میں کیوں کہہ رہا ہوں ٹرانسپیرنٹ, کون کرائے گا, فری اینڈ فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ. کون کرائے گا سر؟ ایک تو جوڈیشری ہوتی ہے, آفیسر ہوتے ہیں جو پولنگ اسٹیشن پہ بیٹھے ہیں, تو پھر تو ہم پارٹیسپیٹ کیوں کریں اگر ہم پہلے سے ہم کہہ دیں کہ ایگزیکٹلی سر اس طرح کی ماحول ہے. I don't agree with that. Whatever the case مقابلہ کریں. دیکھو whatever the case میں بھی 2018 میں RTS میں نے ودرا نہیں کی, میں نے نہیں کہا کہ RTS چاہیے, لیکن انہوں نے خود کہہ کے اور پھر کہہ دیا جی ہمارا کام نہیں ہوا, ہمارا سسٹم خراب ہو گیا. اور RO الیکشن, جی ہاں, جسٹس, چیف جسٹس چودھری صاحب تھے, چودھری افتخار صاحب تھے, جی وہ پولنگ اسٹیشن میں جا کے بیٹھے. یہ سارا کچھ ہوا ہے یہاں, اس ملک میں ہوا ہے, عوام کے ساتھ ہوا ہے. اس سے اور زیادہ کچھ نہ ہو جائے ان الیکشنز میں. میں کیا بولوں, اب یہ چیف جسٹس اگر کسی پولنگ اسٹیشن میں جا کے بیٹھے, اس کا کیا کام؟ جب اس نے پریزائڈنگ آفیسر دے دیے, سب کچھ دے سر, دیا. انہی کی بدولت تو الیکشن کی ڈیٹ آ رہی ہے سر. نہیں سر, نہیں, نو, میں نہیں کہتا, ہی ول ناٹ. آج کا چیف جسٹس میری بات سے ایگری کرے گا کہ دے ہیڈ نو بزنس ٹو ڈو دس. دے ہیڈ نو بزنس کی جی وہ اس کو جو چیف الیکشن کمشنر کو استعفیٰ دے, وہ فخر کون تھا,
जस्टिस फखरुद्दीन जी इब्राहिम, जी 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 जी। उसने इस्तीफा दे दिया था। व्हाई? बिकॉज ही वाज इंटरफेयर्ड इन हिज परफॉर्मेंस। अल्लाह उसे खैर नाम लेके कहा था कि मेरे में इंटरफेरेंस थी, इसलिए मुझे इस्तीफा देना पड़ा, मुझे कंडक्ट नहीं करने दिया गया इलेक्शन। मैं ये बात कर रहा हूं कि इन चीजों से निकले मुल्क, बिल्कुल निकले सर। और ट्रांसपेरेंट चाहिए, पीसफुल ट्रांसफर चाहिए, पीसफुल ट्रांसफर ऑफ पावर चाहिए, ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होने चाहिए, फ्री एंड फेयर माहौल में फ्री एंड फेयर माहौल में सबको इलेक्शन में। सर आपका मंशूर रेडी हो गया? हाँ हो रहा है, अनाउंस कर देंगे। अब तो डेट आ गई है, कर देना चाहिए सर। नहीं जरूरी नहीं, सुनो द डेट बेटर। नहीं आई अभी, शेड्यूल नहीं आया, आ गई है सर, डेट आ गई है सर, ऐसे ना आ बोलो। जाए, अल्लाह करेगा। अल्लाह करेगा। थैंक यू सो वेरी मच। निसार अहमद खोड़ो साहब मेरे साथ मौजूद है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिंध के प्रेसिडेंट हैं, और बड़ा इन्होंने खूब कहा। उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस, तमाम पॉलिटिकल प्लेयर्स को लेवल प्लेइंग फील्ड मिले, आवाम को उनका हक खुदरादियत मिले, वोट की ताकत का राइट मिले, और वो अपने नुमाइंदों को खुद चूज कर सकें। इस दुआ के साथ मुझे इजाजत दीजिए। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफ़िज़।